अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सादिया सत्तार और आप हमें सुन रहे हैं पाक बंगला कनेक्ट में। एंड आई एम रियली सॉरी कि हमारा और आपकी जो बात है वो बहुत दिनों के बाद हो रही है। लेकिन लास्ट जब मैंने आपसे बात की थी तो मैंने आपसे डिस्कस किया था कि पाकिस्तान के आम अच्छे हैं या बांग्लादेश के आम अच्छे हैं, और उसकी वजह ये थी कि हमें एक एक्स स्पेस में एक बहस हो गई थी और उन्होंने कहा कि नहीं जी बांग्लादेश के आम अच्छे। दैट वाज ऑन अ लाइटर नोट। लेकिन आप लोगों के जो कमेंट्स हैं और जिस तरह से आप लोगों ने उसमें इंटरेस्ट शो किया, दैट वाज माइंड बॉगलिंग। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, अब थोड़े से क्वेश्चंस जो मुझे कॉन्स्टेंटली जब हम कोई शॉर्ट्स अपलोड करते हैं या हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो वो क्वेश्चंस आपके हमें मौसूल होते रहते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन और सबसे पहला कंसर्न जो बहुत सारे लोगों ने शो किया, उन्होंने कहा कि जो नीचे बंगाली के सब टाइटल्स लिखे हुए हैं वो प्रॉपर नहीं है, ठीक है, और वो जो है वो आपको बहुत डिफ़िकल्टी होती है उसको समझने में। तो बंगाली मेरी ज़ुबान नहीं है, लेकिन मेरी पूरी कोशिश है कि हम सब टाइटल्स जो हैं वो थोड़े बेहतर कर सकें, और उसके लिए आप लोग हमें हेल्प कर सकते हैं। और बहुत से लोगों ने हेल्प ऑफ़र भी किया है कमेंट्स में कि हम आपको यहाँ पे मदद कर देते हैं, वहाँ पे कर देते हैं। तो उसका तरीका बहुत सिंपल है। इस वीडियो के कैप्शन में आपको मिलेगा एक ईमेल एड्रेस, दैट इज़ pakistan.bangladesh.rawabit@gmail.com। उस पर आप हमें ईमेल कर सकते हैं ताकि अगर आप किसी तरह से पाक बंगला कनेक्ट की टीम का हिस्सा बनना चाहें तो वी वुड लाइक कि आप हमारे साथ इस टीम का हिस्सा बने। ये जो एक हमने प्लेटफॉर्म शुरू किया है जिसमें हम मोहब्बतें बांटने की बात करते हैं, जिसमें हम गलतफहमियाँ दूर करने की बात करते हैं, जिसमें हम ये बात करते हैं कि किस तरह पाकिस्तान और बांग्लादेश को मज़ीद करीब लाया जाए और किस तरह मोहब्बतें बढ़ाई जाएँ और ताल्लुकात बेहतर बनाए जाए, ऑफ कोर्स फॉर द बेटरमेंट ऑफ बोथ द कंट्रीज़। सो आप ज़रूर हमें ईमेल कीजिए, विल बी लुकिंग फॉरवर्ड। अच्छा, दूसरा जो एक कमेंट हमें मुसलसल सुनने को मिलता है वो ये है कि इलियास के साथ हम कब पॉडकास्ट करेंगे। ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन इंशाल्लाह जल्दी हम इलियास के साथ पॉडकास्ट करेंगे। इट्स एन कॉन्वर्सेशन, और उसके बाद आपको डिफरेंट पॉडकास्ट और भी मिलेंगी जो बहुत से उसमें पाकिस्तानी हमारे दोस्त भी हैं और एक्सपर्ट्स भी हैं। और डेफिनेटली अगर हम बात करें बांग्लादेश से तो वहाँ से भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे हम बात करना चाहेंगे ताकि हम डिफरेंट लोगों का पर्सपेक्टिव सुन सकें और देख सकें कि उनकी राय के हिसाब से इस वक्त की जो सिचुएशन है उसमें हम पाकिस्तान और बांग्लादेश की जब दोस्ती की बात करते हैं, प्यार की बात करते हैं, तो हाउ डू दे कमेंट ऑन दैट। सो इंशाल्लाह सून, इट्स इन द पाइपलाइन। थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग अबाउट इट। कुछ कमेंट्स मैं मेंशन करना चाहूँगी क्योंकि एक महीने में जो मोहब्बत मुझे आप लोगों से मिली है वो डिज़र्व करती है कि हम यहाँ पर इस चीज़ को शेयर करें और इस चीज़ पे बात करें। सो एक हमने वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बात की थी जो इंडियन एनेक्सेशन प्लान्स हैं, जिसमें हमने बात की थी जूनागढ़ की, जिसमें हमने बात की थी हैदराबाद की, जिसमें हमने बात की थी कश्मीर की, और उसमें हमने ये भी बात की थी कि बांग्लादेश के हवाले से कब से प्लानिंग शुरू हुई और आगे कब तक उन्हें लगता है कि वो किस हद तक अपना तसल्लुत वहाँ पे बरकरार रखना चाहते हैं। तो हमें फेड आउट 007 ने एक कमेंट हमारे साथ शेयर किया, और ये कमेंट है 75 years of persecution, oppression, repression and immense suffering in just 20 minutes. Splendid job sister. Thank you so much. बहुत हौसला बढ़ाते हैं आप, फिर हमें डिफरेंट जो आपके कमेंट्स मिलते रहते हैं उनको हम शेयर करते हैं। फिर उसके अलावा जी पीस इन पीस एक अकाउंट है जिन्होंने कहा कि differences may arise between two brothers due to others' mistake or someone else's conspiracy, but in the end we have to remember that the brother's heart is drawn to the brother, so we should forget everything before and move forward together with the pull of the heart. Exactly, that's the point कि बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो इख्तलाफात होते हैं, हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं बिकॉज फॉर द बेटरमेंट, फॉर द सेक ऑफ लव, फॉर द सेक ऑफ पीस इन द रीजन, फॉर द सेक ऑफ डेवलपमेंट। ठीक है, सो थैंक यू सो मच। फिर बहुत सारे जगहों पे आपने हमें बहुत से बांग्लादेश और पाकिस्तान के फ्लैग्स भिजवाए जो हमारे दिल को बहुत ठंडा कर गया, बहुत शुक्रिया। उसके अलावा जी और बहुत सारे कमेंट्स हैं जो आप स्क्रीनशॉट्स में देखेंगे। उसके अलावा एक चीज़ हमें फरहान अकबर साहब ने एक कमेंट किया और कहते हैं कि इंडिया इज़ ऑल्सो ट्राइंग टू डू द सेम थिंग टू बांग्लादेश बाय कंटिन्यूसली स्प्रेडिंग माइनॉरिटीज़ परसिक्यूशन प्रोपेगेंडा and brainwashing minorities into being anti-Bangladesh. We are lucky that we kicked Hasina on time, otherwise our fate would have been like Sikkim. That's why it's important for us to align with China and Pakistan to protect our sovereignty. इस पे थोड़ा सा मैं comment ज़रूर करना चाहूँगी
فرحان صاحب کہتے ہیں کہ بھارت جو ہے یہی کوشش جو ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ کس طرح بھارت نے جوناگڑھ کو، حیدرآباد کو، سکم کو اپنے ساتھ مرج کیا، اور کس طرح سے کشمیر پہ ہم بات کریں گے آنے والے دنوں میں، کس طرح سے آرٹیکل 370 کو ایبروگیٹ کیا گیا. سو انہوں نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں بھی اسی طرح کا ایک ہیٹ اسپریڈ کیا جا رہا ہے، جس میں پروپیگنڈا بہت زیادہ ہے، جھوٹ بہت زیادہ ہے، اور بہت سارے لوگوں کو برین واش کیا جا رہا ہے کہ وہ بنگلہ دیش کے بھی خلاف ہو جائیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم نے وہ جو گورنمنٹ تھی جو بھارت کی مرضی سے چل رہی تھی اس کو ہم نے نکال دیا، اور ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ ہم چین اور پاکستان کے ساتھ ایک اتحاد بنائیں، ایک اسٹریٹجک الائنس بنائیں، تاکہ ہم اپنے ملک کی بقا کی حفاظت کر سکیں. یہ ایک ہمارے بنگلہ دیشی بھائی کا کامنٹ تھا. اس کے علاوہ ہمارے ایک بھائی نے کامنٹ کیا اور کہتے ہیں کہ آپ جلدی سے آئیے، میری طرف سے کھانا پینا سب کچھ ہے آپ کے لیے، اور گھر میں رہنا بھی فری ہے. اور دیٹس اے لاٹ آف لو. ٹو بی آنیسٹ آئی ایم سو اوور ویلمڈ. بہت شکریہ آپ کی اتنی محبت کا، اور ہم آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ بھی ضرور پاکستان آئیں. اور اب تو فلائٹس بھی پاکستان اور بنگلہ دیش کے بیچ میں اوپن ہیں، اینڈ آئی ایم شیور کہ یو ول ڈیفینیٹلی انجوائے پاکستان کی مختلف سٹیز، پاکستان کی کلچر کو، اور مختلف ایسی ہسٹوریکل سائٹس ہیں جن کو آپ کو دیکھ کے بہت مزہ آئے گا. اور انشاءاللہ ضرور. ایک میسج ملا آکوش ابھی پھوئیان سے، کہتے ہیں کہ وہ 23 سال کے ہیں، ایک ینگ مین ہیں، اینڈ ان کو نہیں پتہ کہ وہ پاکستان سے پیار کیوں کرتے ہیں اور یہ محبت کہاں سے آئی ہے. بٹ آئی لو پاکستان. انشاءاللہ ایک دن آپ پاکستان وزٹ کرنا چاہتے ہیں سب سے ملنے کے لیے، اور آپ ہمیں بنگلہ دیش انوائٹ کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی سون انشاءاللہ. اس کے بعد جی بہت سارے اور فلیگز اور بہت ساری اور محبتیں. تھینک یو سو مچ. اینڈ اتنے سارے کامنٹس ہیں کہ سارے شامل کرنا مشکل ہے، بٹ تھوڑے تھوڑے اسکرین شاٹس آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر رفیق نے کہا آئی ہوپ وی کین واچ مور ویڈیوز لائک دس ان اے رو سو دیٹ آر ریلیشن شپ کین بی رینیوڈ. Pakistan is our close brothers. Disasters will always be with us and we will be together. بہت ہی اچھا میسج ہے کہ آپ ایسی ویڈیوز مزید دیکھنا چاہتے ہیں اور ہمارا رشتہ جو ہے وہ مضبوط رہے گا. بالکل رہے گا اور ضرور رہے گا، اور کوشش کرتے رہیں گے. اس کے علاوہ جی چوائسفل انگلش نے میسج کیا ہے کہ پیپل آف بنگلہ دیش 95% جو ہیں وہ خوش ہیں، اور وہ ایکسپریس کرتے ہیں گریٹیٹیوڈ کہ ملٹری ٹائز ہونے چاہیے پاکستان کے ساتھ. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، تھینک یو. اور اس کے علاوہ جی ایک اور کامنٹ ہے، یہ مجھے بہت ہٹ کیا. انقلاب 333 کہتے ہیں سعدیہ ستار آپو. You say Apu as in Baji. When you say Assalamu alaikum to my beloved Bangladeshi brothers and sisters, tears well up in my eyes. آپ کی آنکھیں بھر آتی ہیں، آپ پاکستان سے پیار کرتے ہیں، اور ہم دو بھائی ہیں جو شولڈر ٹو شولڈر چلیں گے، اور آپ بہت تعریف کر رہے ہیں، سو تھینک یو ویری مچ. پھر سیف کہتے ہیں جی می اینڈ مائی مام آر بگ فینز آف پاکستانی ڈراماز. نعمان اعجاز آپ کی فیوریٹ ایکٹر ہیں. لو فرام بنگلہ دیش. تھینک یو سو مچ. جی ویری نائس نیوز. بنگلہ دیش پاکستان زندہ باد. تھینک یو جی. اینڈ we Bangladeshis want Pakistan, Bangladesh, China to sign a joint military agreement. یہ لکھا ہے جی سید احمد نے. اور سید احمد this is this is something which is the need of the hour کہ ایک joint military agreement ہونا چاہیے for the safety and security of multiple countries in the region of course and the peace for sure. اس کے علاوہ جی ہمارے پاس کامنٹس ہیں اور طرح کے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ just say that it is a wonderful idea کہ جو تینوں ہمارے ممالک ہیں پاکستان، بنگلہ دیش اور چائنا، ان کا الائنس بنے. تو ایسے بہت سارے کامنٹس ہیں، کچھ میں نے مینشن کیے ہیں، کچھ ڈیفینیٹلی مجھ سے رہ گئے ہیں جو میں مینشن نہیں کر پائی. لیکن ون تھنگ از فار شیور، کسی بھی جگہ کے پیس کے لیے اور اسٹیبلٹی کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہوتا ہے.
ہمیں پیار محبت اور یگانگت سے ایک دوسرے کی بات سننی ہوتی ہے. اینڈ آئی ہوپ دس تھنگ از گوئنگ ٹو کنٹینیو. سو یہ کچھ چیزیں تھیں جو مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھیں. اگر آپ ہماری ٹیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو pakistan.bangladesh.rawabit@gmail.com پہ آپ ہمیں ای میل کیجیے. نیچے کیپشن میں جو ہے یہ ای میل ایڈریس بھی آپ کے پاس ہوگا. آپ کی سجیشنز آر مور دین ویلکم. آپ کی جو آپ کی جو کیا کہتے ہیں خواہشیں ہیں, ڈیزائرز ہیں اس چینل کے حوالے سے کہ ہمیں یہاں پہ کن لوگوں کو بلانا چاہیے اور کن لوگوں سے بات کرنی چاہیے, دیٹ از آلسو مور دین ویلکم. وی آر لوکنگ فارورڈ فار مور فیڈ بیک, وی آر لوکنگ فارورڈ فار مور لو. اینڈ باقی مینگوز کی جہاں تک بات ہے, جب تک ہم بنگلہ دیش کے مینگوز کھائیں گے نہیں, ہم آپ کو کیسے بتائیں گے کہ زیادہ مزیدار کون سے. لیکن آئی ایم شیور کہ اٹس گوئنگ ٹو بی اے گریٹ تھنگ. سو یو آر موسٹ ویلکم. اینڈ پاک بنگلہ کنیکٹ, پاک بنگلہ دوستی زندہ باد. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ٹل آور نیکسٹ ویڈیو, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.